जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट रहमान। आज हम कॉमन मैन पे बात करेंगे जी। एक आम आदमी का इशू है क्या? देखें, ज़मीन पे कब्ज़ा हो जाना या किसी की प्लॉट पे या किसी के घर पे या किसी की इनहेरेंट प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा हो जाना, ये कोई छोटी सी बात नहीं है, ये एक बहुत बड़ा इशू है। तो हम इसी इशू को डिस्कस करेंगे कि कानून इसके बारे में क्या कहता है, और अगर आप वकील साहब के पास जा रहे हैं तो आपके पास क्या रेमेडीज आपके पहले माइंड में होनी चाहिए कि मेरे पास ये रेमेडी है, ताकि तो देखें, वकील साहब बेशक आपसे बेहतर जानते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आम पब्लिक का भी हक है जिसके हाई स्टेक इन्वॉल्व है इस केस में, जिसका एक प्लॉट है, वो मुल्क से बाहर बैठा हुआ है, तो उसको तो पता होना चाहिए ना कि मेरे प्लॉट पे कब्जा हो गया तो पाकिस्तान में मेरे लीगल रेमेडी क्या है और कितने अरसे में इसका फैसला हो सकता है। और इसके अलावा अगर पंजाब में है, फुफ्फो चाचा ताई, ये जो भी हमारा सिस्टम फैमिली सिस्टम है, इनहेरेंटली अगर किसी को जगह नहीं मिल रही जो कि उसकी जद्दी जगह बनती है, तो उसका कब्जा वापस कैसे लेना है, तकसीम कैसे करवानी है, तो आज हम कैटेगरिकली इस टॉपिक पे बात करेंगे। देखें, पाकिस्तान में मुख्तलिफ सूबाई हुकूमतों के पास अख्तियार होता है अपने सूबे में किसी भी कानून को बनाने का। तो मुख्तलिफ पंजाब के सूबों में एक मुख्तलिफ कवानीन मौजूद है, लेकिन जो पाकिस्तान लेवल का जो हम डिस्कस जो करेंगे वो पंजाब और पाकिस्तान लेवल पे करेंगे। पहले बताओ, पाकिस्तान में जो कानून है, जो इंतहाई मजबूत कानून तस्वर किया जाता है, वो है इलीगल डिस्पोजिशन एक्ट 2005। ये जो कि एक्ट है, इसको सदर पाकिस्तान ने, जो उस दिन परवेज़ मुशर्रफ साहब थे उस दौर में, उन्होंने नाफिज अमल किया था पाकिस्तान पूरे में। तो इसकी डोमेन पूरा पाकिस्तान है, चारों सूबे इसकी डोमेन में आते हैं, और इवन जो बाकी हमारी आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, वो भी, वहाँ भी ये कानून लागू है। इसके सेक्शन 3 के तहत आप अगर किसी जगह पे काबिज थे, आपको फोर्सफुली वहाँ से उठा लिया गया, तो मीनिंग देर पाए कि आपने प्लॉट खरीदा, आपने डीपीसी तक की, उसके बाद मुल्क से बाहर चले गए, या आप शहर से बाहर आपका प्लॉट है, या किसी सोसाइटी में आपने डीपीसी तक, या आप इवन आपने दो ब्लॉक्स ही लगा दिए, कब्जा हो गया आपका, और उसके बाद जब आप वापस आके देखा तो फोर्सफुली किसी ने वो ब्लॉक्स उठा के या वो दीवार गिरा के अपना वहाँ बिल्डिंग शुरू कर दी या ख़त्म कर दी, तो ये आप सेक्शन 3 इलीगल डिस्पोजिशन एक्ट 2005 के तहत उस पर मुकदमा करवा सकते हैं। सेशन कोर्ट में चलेगा जी ये मुकदमा, स्पीडी रेमेडी है, लेकिन इतनी स्पीडी भी नहीं है। बाद में आता हूँ जो स्पीडी 3 रेमेडी है, उसमें भी हम आते हैं, लेकिन इसमें ये होता है कि ये फौजदारी है, टोटल फौजदारी है, सिविल लिटिगेशन नहीं है। इसमें तरीकाकार क्या होता है कि आप अपना पूरा केस लेके सेशन के पास जाते हैं, बतौर इस्तगासा वहाँ जमा करवाते हैं। अभी नोटिस किसी को नहीं हुए, मोज़र जो सेशन कोर्ट होती है वो आपके पूरी फाइल का पेरुजल करती है, उसमें देखती है। बात टाइम इस तरह करते हैं कि वो महकमा माल से रिपोर्ट मांग लेते हैं या महकमा पुलिस से रिपोर्ट मांग लेते हैं कि ये बंदा दावा कर रहा है कि लास्ट मंथ की 15 तारीख को मेरी ज़मीन पे कब्जा हुआ। आपको को 15 आई, महकमा माल से कह देते हैं कि इस जगह की तकसीम हुई थी और कागज़ किसके नाम बोल रहे हैं। ये दोनों रिपोर्ट्स कंप्लेनेंट ने कंप्लेंट दर्ज की। अब ज़रा ध्यान से सुनिएगा, इलीगल डिस्पोजिशन एक्ट की बात हो रही है 2005 की। कंप्लेनेंट गया, उसने कहा जी मेरा यहाँ कब्ज़ा था, मैं इन फलाने लोगों ने मेरा ये कब्ज़ा यहाँ से मुझे उठा के फोर्सफुली खुद कब्ज़ा कर लिया है। अंडर सेक्शन 3 इलीगल डिस्पोजिशन एक्ट मेरा इस्तग़ासा कबूल किया जाए। तो पेरुजल करने के बाद महकमा माल से रिपोर्ट मांगी, महकमा पुलिस से रिपोर्ट मांगी, पुलिस डिपार्टमेंट से। उसके बाद अदालत फैसला करती है कि बाज़ नज़र में प्राइमा फेशियाई ये केस बनता भी है या नहीं बनता। अगर केस बनता हो तो जो भी रिस्पोंडेंट्स होते हैं उनको नोटिस जारी हो जाते हैं। नोटिस जारी होने के तरीकाकार वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ। उनको बताया जाता है, गिरफ्तार नहीं किया जाता, उनको बताया जाता है कि आप ज़मानत करवा के तशरीफ़ ले आए अदालत में, आके अपना केस फेस करें। और ये एक स्ट्रॉन्ग रेमेडी है, इसमें 10 साल तक सज़ा या जुर्माना या दोनों चीज़ें। फिर दोबारा रिपीट करता हूँ, 10 साल तक सज़ा हो सकती है अगर आपने किसी की जगह पर कब्ज़ा किया और फोर्सफुली और कब्ज़ा साबित हो जाए, जुर्माना हो सकता है या दोनों हो सकते हैं। एक तो रेमेडी ये होगी पाकिस्तान भर में। और इसके अलावा पंजाब ने ये 5-6 दिन पहले जो एक नया इमूवेबल प्रॉपर्टी पे लेके जो ऑर्डिनेंस पास हुआ है, उसकी क्या बात है। मैंने उसका डिटेल से पेरुजल किया। उसके नतीजे में पंजाब भर की जो अवाम है, जिनकी ज़मीनों पे लोग नाजायज़ काबिज होकर बैठे हुए हैं, ये उनके लिए इंतहाई स्पीडी रेमेडी है जी, इसमें कोई दो राय नहीं है। उसका तरीक़ाकार थोड़ा सा मैं आपको वज़ा कर दूं, ताकि क्योंकि कानून नया आया है, हमारी वकला कम्युनिटी भी इसमें यूज़ टू इतनी नहीं है, और आम ऑडियंस की जानकारी के लिए भी मुझे इसको डिटेल से बताना पड़ेगा। आपकी ज़मीन पर कब्जा हो गया, आपने सीधे जाना है डीसी के ऑफिस में। वहाँ डिप्टी कमिश्नर ने ऑर्डिनेंस के बाद वो ड्यूटी बाउंड है कि कमेटीज़ बनाने का, जिसको डिस्ट्रिक्ट
ریزولوشن کمیٹی کا نام دیا گیا DRC، ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی. ہر پنجاب کے جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں اس لیول پہ ڈپٹی کمشنر کو گئے، وہاں ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی کو آپ نے ایک درخواست دینی وایا تھرو کونسل دیں تو بہتر ہے، تاکہ وہ سارا سیاق و سباق کے ساتھ پراپر ڈرافٹنگ کرنے کے بعد وکیل صاحب دیں گے. تو obviously آپ کو اسٹیک جو اتنے ہائی ہیں آپ کی، دیکھیں جی چھوٹے سے چھوٹا پلاٹ بھی ہے وہ 20-25 لاکھ سے کم تو نہیں ہے، بھلے وہ ولیج میں بھی ہے. اگر کسی سوسائٹی میں اچھے ایریے میں تو اس کی ملینز میں 10 ملین 20 ملین 50 ملین تک بھی اس کی ورتھ ہو سکتی ہے. تو اگر آپ وکیل صاحب کو فیس دے دیں گے تو وہ آپ کے فیس سے انصاف کریں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. آپ چلے گئے ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی کے پاس وایا کونسل سوری، اور وہاں اپنے اپلیکیشن دے دی. اب جو DC صاحب ہیں، کمیٹی جو ہے بنی ہوئی ہے اس میں محکمہ مال کے لوگ بھی ہیں، محکمہ پولیس کے لوگ بھی ہیں، جی محکمہ پولیس کے لوگ بھی ہیں، کیونکہ اس میں وہ ڈیوٹی باؤنڈ ہے 90 ڈیز کے اندر آپ کے جو آپ نے اپلیکیشن دی ہے اس میں فیصلہ سنانے میں. اور اگر بادی نظر میں پرامہ فشائی کیس آپ کا بالکل ٹھیک ہے تو ودن 24 آورز آپ کو قبضہ دلوایا جائے گا وایا پولیس. جی پاکستان پینل کوڈ کو بھی اس میں انوالو کیا گیا ہے، اس کی جو ریلیونٹ پروویژنز ہیں اس کے خلاف فوجداری کارروائی ہوگی جس بندے نے آپ کی زمین پہ قبضہ کیا ہے، اور 24 گھنٹے کے اندر آپ کو قبضہ دلوایا جائے گا. اس آرڈیننس میں واضح طور پہ لکھا گیا ہے کہ جو یہ کمیٹی ہے وہ 90 دن کے اندر فیصلہ کرے گی. اب اس کی پروسیڈنگ کیا ہوگی؟ کیس میں نے کیا نا کل، اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو. اس کی پروسیڈنگ یہ تھی کہ ہم نے وہ کیا تو انہوں نے پرائمری فیشری ہمارے سارے ڈاکومنٹ دیکھنے کے بعد انہوں نے نوٹسز کر دیے رسپونڈنٹس کو. اس کو رسپونڈنٹس ہی کہیں گے، ڈیفینڈنٹ نہیں کہیں گے، یہ کیونکہ ہم اپلیکینٹ ہیں، وہ رسپونڈنٹس ہیں. رسپونڈنٹس کو نوٹس کر دیا. اب وہ آئیں گے تو پتہ چلے گا، وہ میں آپ سے شیئر کروں گا پھر. لیکن مجھے یہ پتہ چلا ہے جو وہاں کمیٹی کے رکن تھے انہوں نے کہا جی یہ ہم 90 ڈیز میں آپ کو فیصلہ کر کے دیں گے آپ کو. میں نے کہا جی پوچھ لیا نا، میں نے کہا جی اگر میرے کلائنٹ کے حق میں فیصلہ نہ ہوا یا میرے کلائنٹ کے حق میں فیصلہ ہو گیا اور دوسری پارٹی نے اپنے کو ریڈ سمجھا تو اس کے پاس ریمیڈی کیا ہے. تو میں نے کیونکہ آرڈیننس بھی پڑھا تھا، انہوں نے بھی مجھے یہ کہا کہ ابھی تک وہ خیر ٹریبیونل قائم نہیں کیے کیونکہ ابھی تو بالکل انیشل سٹیج ہے. ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں ٹریبیونلز قائم کیے جائیں گے جس میں دونوں پارٹیز، یعنی کہ جو بھی اپنے آپ کو اگریوڈ سمجھے گی کہ مجھے تو اس سے نقصان ہو گیا جی، تو وہاں ٹریبیونل میں جا کے اپیل کر سکتی ہے. اور وہ اس کا بھی سرٹن ٹائم لیمٹ ہے جس میں ہائی کورٹ کے معزز جج جو ہیں اس کا فیصلہ کریں گے. اسپیڈی ریمیڈی ہے پنجاب کے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے. اگر آپ کی جگہ پہ قبضہ ہو گیا ہے تو آپ فوراً ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی میں درخواست دیں، تھرو کونسل جائیں گے تو بہتر ہوگا، کیونکہ وہاں بھی ایویڈنس ریکارڈ ہونا ہے. جی شہادت تو وہاں بھی ریکارڈ ہونی ہے. آپ نے اپنے گواہ لے کے جانے ہیں تو گواہوں کی تیاری کس نے کروانی ہے؟ وکیل صاحب نے کروانی ہے. آپ کروائیں گے تو ایک وکیل صاحب ایک جو ہے گواہ صاحب کچھ اور بیان دے رہے ہوں گے، دوسرے گواہ صاحب کوئی اور بیان دے رہے ہوں گے. اور اگر آپ کی مخالف پارٹی نے وکیل کروا لیا، انہوں نے کوئی معزز وکیل صاحب کو ارینج کر لیا تو وہ کراس ایگزامینیشن میں آپ کو جھوٹا ثابت کر دیں گے. تو یہاں بھی آپ تھرو کونسل ہی جائیں. میں نہیں کہہ رہا مجھے کرائیں کیونکہ ہم تو ہے ہی کرمنل لیٹیگیٹر. آپ کو کسی معزز سول جو نیچر کو معاملات کو سمجھتے ہیں، آپ ان کے ساتھ اپنے جو نزدیک ترین بھی ہوں اور کریڈیبلٹی بھی رکھتے ہیں. ویسے تو سارے کریڈیبل ہیں ہمارے لیے، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سول لیٹیگیشن میں کمال کی مہارت رکھتے ہیں، جس میں پنجاب پنڈی میں بھی کافی معزز وکلا صاحبان، ان سے رابطہ کریں تاکہ آپ کو 90 دن کے اندر آپ کا کیس ختم ہو. آپ جو 3-3, 5-5, 7-7 سال آپ رہتے تھے سول کورٹ میں، اس کے بعد پھر ہائی کورٹ میں اپیل چلی گئی، پھر اس کے بعد سیشن میں چلی گئی، ہائی میں چلی گئی، سپریم میں پھر دوبارہ سول کورٹ میں کیس ریمانڈ کر دیا گیا، عمریں نسلیں وہاں گزر جاتی تھی. تو اب یہ سین ختم ہو گیا جی. پنجاب کے لوگوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. پاکستان کے لوگوں کے لیے یہ ہے کہ لیگل ڈسپوزیشن ایکٹ 2005 کے سیکشن 3 کے تحت 10 سال سزا اگر آپ سچے ثابت ہو گئے، جرمانہ یا دونوں چیزیں. اور پنجاب کے لوگوں کے لیے جو نیا آرڈیننس آیا ہے اموویبل پراپرٹی کو لے کے، تو اس کے روشنی میں ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی میں اپنی اپلیکیشن دے سکتے ہیں. DC آفیسر جتنے بھی ہیں پنجاب کے وہ آپریشن ہو گئے ہیں، تو وہاں جا کے کمیٹی کو تشکیل دے دیا گیا ہے. تو آپ اپلیکیشن دے کے اپنی جائز زمین، جائز حق واپس لے سکتے ہیں. دعا میں یہ رکھیے گا. آپ کا میزبان ایڈوکیٹ چودھری رحمان.